बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम सरवत वलीम है। नाज़रीन, गुज़श्ता रोज़ वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ साहब ने अपनी एक साला जो गवर्नमेंट है उसकी कारकर्दगी की एक रिपोर्ट है जो कॉन्फ्रेंस में तमाम देखने वालों के साथ शेयर की। और इस एक साला कारकर्दगी में शहबाज शरीफ साहब ने ये समझाया और बताया कि बहुत सारे ऐसे चैलेंजेस थे जिनका सामना था जब हमें गवर्नमेंट मिली, और उन तमाम चैलेंजेस से नबरदाज़मा होने में हम और आर्मी चीफ़ ने उनके साथ शिरकत की और वो आगे बढ़े। और बेसिकली पूरा जो एक चैलेंज था पाकिस्तान के इस बिगड़ते हुए हालात को, उसको संभालने के लिए शहबाज शरीफ साहब ने और आर्मी चीफ़ साहब ने अपना रोल प्ले किया। हर पाकिस्तानी को अपना किरदार अदा करना चाहिए, लेकिन हमेशा हमें ये नज़र आता है कि मौजूदा हुकूमत जिस तरीके से आई है वहाँ पर वो अपनी कारकर्दगी को कम और उस शेड का इस्तेमाल ज़्यादा करती है जिसके तहत वो लोग इस वक्त हुकूमत के अंदर मौजूद है। अभी एहसन इकबाल साहब को मैंने सुना, एहसन इकबाल साहब ने स्टेटमेंट दिया कि जी मुल्क को दिवालिया करने वाले आज दुनिया में पाकिस्तान और फ़ौज मुखालिफ मुहिम चला रहे हैं। अब या तो आप इतनी हिम्मत करें, ग्रेस दिखाएं कि दिवालिया करने वालों का नाम लें, दिवालिया करने वाले शख्स का बताएं, दिवालिया करने वाली पार्टी का बताएं, कौन लोग हैं जिनकी तरफ आप ये इशारा करते हैं। और उन्होंने कहा कि दुनिया में पाकिस्तान और फ़ौज के मुखालिफ मुहिम चला रहे हैं। फ़ौज भी पाकिस्तान की है, पाकिस्तान भी हमारा है, यहीं पे रहना है, यहीं पे मरना है। कोई भी मुहिब्बे वतन पाकिस्तानी जो है वो अपने इदारे या अपने मुल्क के ख़िलाफ़ मुहिम कभी नहीं चला सकता। क्यों ऐसा लगता है कि अपने पाँव मजबूत करने के लिए दूसरे के ऊपर कीचड़ इस हद तक उछाल दिया जाता है कि ये एक बयानिया बन जाता है कि ये लोग जो हैं ये रियासत मुखालिफ हैं और हम जो है ना हम बड़े रियासत के मोहब्बत करने वाले मुहिब्बे वतन लोग हैं। ये जो डिवीज़न एक क्रिएट कर दी गई है कि अगर कोई अपने हक़ की बात करेगा, अगर कोई जमहूरियत की बात करेगा, अगर कोई पाकिस्तान की बात करेगा तो वो रियासत मुखालिफ कहला दिया जाएगा, और जो लोग इसके ऊपर बराजमान हैं वो लोग समझते हैं कि वो सारे के सारे मुहिब्बे वतन हैं। जितनी भी कामयाबियां पाकिस्तान में ये मौजूदा सिस्टम ने अगर समेटी हैं, लेकिन अगर आप न्यूट्रल तज्ज़ियाकारों की राय सुने, अगर आप न्यूट्रल जो इकोनॉमिस्ट हैं उनको सुने, तो आपको नज़र आएगा कि शहबाज शरीफ साहब ने जो सूरत हाल एक कॉन्फ्रेंस में एक साला परफॉर्मेंस की बताई, उसमें और जो मुआशी तज्ज़ियाकारों की राय है उसमें ज़मीन आसमान का फ़र्क होता है। अगर आप किसी की राय से इख्तलाफ है तो ये एक अलग चीज़ है, लेकिन अगर आप सर्वे रिपोर्ट्स का भी जायज़ा लें तो आपको नज़र आएगा कि पाकिस्तान की वो शक्ल या वो चीज़ नहीं है जिसको बनाकर एक साल की परफॉर्मेंस के तौर पे पेश किया गया। फिर हमें ये नज़र आया कि अगर तो आपने कामयाबियां समेटी हैं तो हर कामयाबी का सिरा हमें ऐसा लगता है कि गवर्नमेंट या जो मौजूदा हुक्मरान हैं ये हर कामयाबी का सेहरा डाल देते हैं आर्मी चीफ साहब के ऊपर। और हालांकि इदारा हो या आर्मी चीफ हो, ये लाताल्लुकी का इजहार कर चुके कि हमारा सियासत से दूर दूर तक कोई ताल्लुक़ नहीं है। अब समझ नहीं आती कि जब आप सियासी मामलात को निपटाने के लिए, सियासी हिजान को ख़त्म करने के लिए या पाकिस्तान की इकॉनमी को बूस्ट करने के लिए दीगर ममालिक की तरफ जाते हैं, उनसे मिलते हैं, तो क्या ऐसी वजह है कि आपको आर्मी चीफ का शेड इस्तेमाल करना पड़ता है? ये एक बहुत बड़ा क्वेश्चन है और इस क्वेश्चन का जवाब नहीं मिलता। एक शख्स, एक इदारा जिसका ताल्लुक सिर्फ सिक्योरिटी के मामलात तक है, वो पाकिस्तान की सियासत में इन्वॉल्वमेंट कैसे हो सकती है? क्या ये इन्वॉल्वमेंट जो है हुक्मरान सिर्फ अपनी बका के लिए कर रहे हैं ताकि उनकी हुकूमत जो है वो चलती रहे? और ये वो तजादात हैं जिसको हमें फ़ेस करना पड़ता है, हर दौर के अंदर फ़ेस करना पड़ता है। और यहाँ पर भी जो हमें नज़र आता है या बताया जाता है उसमें कामयाबी का सेहरा दो लोगों के सर जाता है। एक तो उस मुल्क का वज़ीर आज़म जो बहुत चैलेंजेस से निमट रहा होता है, और एक उस मुल्क का आर्मी चीफ जिसको हर जगह ले जाया जाता है। ऐसा लगता है कि आर्मी चीफ के बगैर जो हुकूमत की ये जो गाड़ी है ये चलने के वाली नहीं है, और बार बार जो है अपने धक्के के लिए आर्मी चीफ का नाम लेके या आर्मी चीफ की कोशिशों का सहारा लेके अपना जो पहिया है ये हुकूमत या अपनी गाड़ी चलाने की कोशिश करती है। सब जगहों पे एक अहम चीज़ जो उठ रही है वो हमारे सामने सिक्योरिटी चैलेंज है। एक साला कारकर्दगी की रिपोर्ट खैबर पख्तूनख्वा ने दी, एक साला कारकर्दगी के ऊपर पूरी किताब मरियम नवाज़ की हुकूमत ने छाप दी, और एक साला कारकर्दगी के ऊपर शहबाज शरीफ साहब ने गुज़श्ता रोज़ एक पूरी प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर ये बताया बाकायदा टीम वर्क के नतीजे में मुमकिन हो सका
کیا کبھی کوئی یہ بتائے گا کہ جو سیکیورٹی چیلنجز کا سامنا پاکستان کو ہے، ریاست پاکستان کو ہے، یہ محب وطن لوگ ریاست پاکستان کے اس چیلنج سے نمٹنے کے لیے کیا کر رہے ہیں؟ سیکیورٹی کے اندر کتنے بڑے بڑے لیپسز ہیں، اس کی مثال ہمارے سامنے گزشتہ روز ان حملوں کے نتیجے میں آ گئی، جس کے اندر بہت سارے ایسے لوگ زخمی ہوئے جو تقریباً شہیدوں کے اندر ہی گردانے جائیں گے، کیونکہ کسی کی ٹانگ نہیں ہے، کسی کا بازو نہیں ہے، کسی کے پیر نہیں ہیں، اور بہت سارے لوگ ہیں جو کہ شہید ہو گئے۔ سیکیورٹی چیلنج کے اوپر بھی اگر تو یہ سارے معاملات کے اوپر آپ نے سراہنا ہے ایک دوسرے کو، تو سیکیورٹی چیلنج کے اوپر بھی عوام کو اعتماد میں لینے کی اشد ضرورت ہے۔ حالانکہ آگے یہ کہہ دیتے ہیں کہ جی سب چیزیں کنٹرول میں ہیں، سب چیزیں آگے بڑھ رہی ہیں، لیکن ہمیں جو سیکیورٹی کا معاملہ ہے وہ کسی بھی سطح پر کنٹرول میں نظر نہیں آ رہا، پھر اس کا تعلق کسی بھی صوبے کے اندر ہو، کسی بھی صوبے کے حالات سے ہو، لیکن سراسر یہ پورا جو معاملہ کنٹرول کرنے والا ہے انٹیلیجنس ایجنسیز کا ہے، اور سراسر اس کے اوپر جو کام کرنے کی ضرورت ہے وہ ہمارے ادارے کو ہے، ہماری افواج کو ہے۔ لیکن ایسا لگتا ہے کہ یہ سب کچھ سیاست کی نظر ہوتا چلا جا رہا ہے۔ معاشی چیلنجز کے لیے تو آرمی چیف کا سہارا لیا جاتا ہے، لیکن جو سیکیورٹی چیلنج ہیں ان سے نمٹنے کے لیے مزید کیا کچھ درکار ہوگا، اور ایسا لگتا ہے کہ ان چیزوں سے نظر بالکل ہٹ گئی ہے۔ اگر ان چیزوں کے اوپر نظر ہے تو ایسا لگتا ہے کہ عوام کے اندر فقدان ہے۔ جب تک یہ فقدان عوام کا اور ادارے کے درمیان ختم نہ ہوا، یہ چیزیں چلتی رہیں گی۔ دہشت گرد جو ہیں اس چیز کا فائدہ اٹھاتے رہیں گے، اور حکمرانوں کو یہ زیادہ ضروری ہے کہ وہ اپنی سیاست کے اوپر کام کریں، بجائے اس کے کہ آرمی چیف کو انوالو کریں ان تمام معاملات میں جن سے ان کا کوئی دور دور تک تعلق نہیں ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ ایک سالہ کارکردگی کے اندر جو چیزیں ہمارے سامنے ایک کینوس میں رکھی گئی ہیں، اس میں ایک چیز پہ بڑا فوکس آج کل ہمیں نظر آ رہا ہے، وہ مافیا تلافیاں ہیں۔ پہلے ہم نے دیکھا کہ پاکستان تحریک انصاف کو توڑنے کے لیے جس قسم کی پریس کانفرنس کی گئی، جو ماحول بنتا چلا گیا، وہ ہمارے سامنے ہے۔ اور آج کل جو سارا کا سارا دباؤ ہے وہ پیکا ایکٹ کے ذریعے الیکٹرانک میڈیا کے اوپر نظر آتا ہے۔ بہت سارے لوگ چپ کرا دیے گئے، بہت سارے لوگ نوکریوں سے فارغ کر دیے گئے، یہ معاملات جو ہیں مسلسل چل رہے ہیں، اور بات اور قصہ ایک ہی ہے کہ دل آزاری کرنے کے اوپر جو ہے وہ معذرت کرنی ہوگی۔ سوال یہ ہے کہ دل آزاری کس کی ہے؟ کوئی بھی شخص اگر معافی مانگ رہا ہے، پھر چاہے وہ کاشف عباسی کے بہاف کے اوپر ARY کا کوئی اور اینکر اس کے اوپر معافی مانگے، یا اس کے اوپر جو ہے محمد مالک صاحب کا نام لیا جائے، یا کسی بھی XYZ کا کسی کا بھی نام ہو، اگر دل آزاری کے اوپر معافی مانگنی ہے، آن ایئر معافی مانگنی ہے، تو میرا خیال ہے یہ گریس بھی دکھانی چاہیے کہ دل آزاری بیسکلی کس کی ہوئی ہے، جس کی بنیاد پر یہ کہا جاتا ہے کہ جی آن ایئر آپ لوگ معافی مانگے، اور جو میرے خیال میں نہیں مانگنا چاہتا اس کو پھر گھر کا راستہ دکھا دیا جاتا ہے، اور پاکستان کی میڈیا کے اندر یہی ہو رہا ہے۔ شہباز شریف صاحب نے کہا کہ جی اپوزیشن ہمارے خلاف ایک سال میں ایک سکینڈل نہیں لا سکی۔ اپوزیشن روزانہ 10 الزامات لگاتی ہے، لیکن فرق یہ ہے کہ اپوزیشن کا کچھ نہیں بگاڑا جاتا، لیکن اپوزیشن جو 10 الزام لگاتی ہے اس کے اوپر اگر الیکٹرانک میڈیا کے اوپر بات ہو جاتی ہے تو اپوزیشن کا تو کچھ ہو نہیں پاتا، تو پھر زیادہ جو زور اور پریشر ہے وہ اینکرز کے اوپر بلڈ کیا جاتا ہے کہ آپ لوگ آئیں سامنے، آپ لوگ معافیاں مانگیں، کیونکہ آپ لوگوں کے پروگرام کے اندر کیا ہوا ہے۔ میں صرف یہ کہوں گی کہ اگر تو حکمران بزدل ہو تو وہ سوال اٹھنے کے خوف سے دباؤ میں رکھتا ہے ان تمام لوگوں کو جو سوال اٹھانے کی طاقت رکھتے ہیں، ان کی زبانوں پر تالے لگا دیے جاتے ہیں، گلے کے اندر توق پہنا دیے جاتے ہیں، یہ بزدل حکمران کرتے ہیں۔ اور اگر شہباز شریف صاحب کی حکومت نے ایک سال کے اندر پاکستان کے اندر 4 چاند لگا دیے ہیں، تو میرا خیال ہے کہ انہیں تھوڑا سا دل بڑا کرنا چاہیے، بہادر حکمران کی طرح بیہیو کرنا چاہیے، اور بتانا چاہیے کہ دل آزاری کس کی ہوتی ہے، کیا یہ پریشر گورنمنٹ کی طرف سے آتا ہے یا کسی ادارے کی طرف سے پریشر آتا ہے، یہ چیزیں کھل کر سامنے آنی چاہیے۔ بہادر جو حکمران ہوتے ہیں وہ سینہ تان کے ہر اس سوال کا، ہر اس سکینڈل اور ہر الزام کا سامنا کرتے ہیں جس کے اندر ان کا کوئی کردار نہیں ہوتا، صرف شفافیت ہوتی ہے۔ لیکن جب حکمران بزدل ہو جاتے ہیں تو پھر ہمیشہ وہ اپنے سوالوں کے خوف سے سامنے والے شخص کو دباؤ میں لا کے یا تو اس کی زبان پہ تالے ڈال دیتے ہیں، یا پھر آج کل کے دور کی طرح اس کو گھر کا راستہ دکھا دیتے ہیں۔ اجازت دیجیے، اپنا بہت سا خیال رکھیے۔ خدا حافظ۔